अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्सा कोमल। मुल्क के अंदर तमाम जो बहस है वो इलेक्शंस के अराउंड ही रिवॉल्व कर रही है। हुकूमत की तरफ से अपने इत्तेहादियों को किसी न किसी तरीके से मनाकर इंतखाबी इस्लाहात का बिल तो पार्लियामेंट से कल मंजूर करवा लिया गया, लेकिन इस पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात अभी भी बरकरार है। अब जो राय हमारे सामने आ रही है वो कानूनी माहिरीन की है और उनका ख्याल ये है कि हुकूमत ने निगरां सेटअप के इख्तियारात में इजाफा करके एक ख़तरनाक मिसाल कायम की है। जो सबसे ज़्यादा वोकल इसके ऊपर वोकली बात कर रहे हैं दीगर माहिरीन के साथ साथ वो पिलडैट के सदर अहमद बिलाल महबूब साहब हैं। माहिरीन ये बात कहते हैं कि इंतखाबी इस्लाहात से निगरान हुकूमत की मुद्दत में तोसी की राह हमवार हो सकती है, जिसके बायस इलेक्शन में इल्तवा पड़ सकता है, मजीद हो सकता है। फिर इसके अलावा इन तरामीम से आइनी मसाइल पैदा होने की जो खदशात जाहिर किए जा रहे हैं और उसकी बेसिस के ऊपर ये कहा जा रहा है कि मुदाखलत का बायस भी बन सकती हैं ये तरामीम। फिर गैर मुंतखब हुकूमत को मुंतखब हुकूमत के इख्तियारात देने से आइनी तौर पर ये कहा जा रहा है कि ये सरीहन बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशन की एक खिलाफ वर्जी नज़र आती है। साथ ही निगरां हुकूमत को ऐसे इख्तियारात मिलने से जो बाज़ सियासी जमातें हैं उनके फ़ायदे के लिए इसको इस्तेमाल किया जा सकता है, ये खदशा भी ज़ाहिर किया जा रहा है। और ये जो तरामीम है इनको कानूनी माहिरीन कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का जो नेमतुल्लाह खान केस है और दीगर जो फैसले हैं इससे पहले माजी में मौजूद हैं उनके ये मनाफी है। तो ऐसे में ये सवाल उठता है कि निगरां हुकूमत को एक मुंतखब हुकूमत जैसे इख्तियारात देना कहीं इन सियासी जमातों के रास्ते में मुस्तकबिल में मसाइल ना खड़े कर दे और इस इलेक्शन के तनाजुर में भी शदीद मसाइल इनके लिए पैदा ना हो जाएं। ये इसके ऊपर हम एक डिस्कशन करेंगे। इसके अलावा एक तरफ हुकूमत जो है वो निगरान सेटअप को मजबूत बनाने के लिए ये तमाम इक़दाम कर रही है जिसका हमने जिक्र किया, तो दूसरी तरफ इस हुकूमत के जो अभी सिर्फ तकरीबन 1.5 से 2 हफ्ते बाकी रह चुके हैं, इस अभी तक जो है वो कोई काफ़ी मुशावरतें हुई। लंदन और दुबई की मुलाकातों का अहवाल आप टॉक शोज़ के अंदर सुनते रहे हैं, अखबारों की जीनत भी बना है, लेकिन इसके बावजूद कोई फैसला नहीं हो सका है निगरान सेटअप के हवाले से। जबकि वज़ीर दाखिला बार बार अपना ओपिनियन देते हैं इस मामले के ऊपर। एक तरफ ये भी कहा जाता है कि अभी मुशावरत हो रही है इत्तेहादियों के साथ, लेकिन वज़ीर दाखिला ये कहते हैं एक बार फिर दोहराते हुए कि निगरान वज़ीर आज़म सियासी शख्स को होना चाहिए। और ख़बर ये भी है कि नवाज शरीफ 2 हफ्तों के लिए अब यूरोप की सैर पर जा चुके हैं। तो हम ये भी डिस्कस करेंगे कि क्या पसे पर्दा मामला तय पा चुके हैं जो कि वक्त आने पर सामने आएंगे या कुछ तय हुआ ही नहीं है, इसीलिए तमाम कन्फ्यूजन बरकरार है। और आखिर में लेवल प्लेइंग फील्ड की बात हमारे मुल्क की सियासत में बहुत हो रही है कुछ अरसे से, लेकिन साबिक जो हुक्मरान जमात है उनके रहनुमाओं को अगर एक केस में ज़मानत मिलती है तो किसी और केस में गिरफ्तार कर लिया जाता है। पार्टी के सदर हैं परवेज़ इलाही साहब, उनका ही अगर हम केस देख लें तो उन्हें कई बार ज़मानत मिल चुकी है लेकिन उनको फिर गिरफ्तार कर लिया जाता है। जब तमाम केसेस में ज़मानत मिल गई तो MPO 3 के तहत उनको नज़रबंद कर दिया गया। फिर अब पुलिस जो है वो उन्हें अदालत में पेश करने से गुरेज कर रही है। इस सूरत में कल लाहौर हाई कोर्ट, लाहौर की स्पेशल कोर्ट ने चौधरी परवेज़ इलाही को पेश ना करने पे सख्त एक्शन लिया। उन्होंने IG पंजाब, IG जेल और होम सेक्रेटरी की तनख्वाह रोकने का हुक्म दिया। इसके ऊपर हम बात करेंगे कि क्या ये सियासी विक्टिमाइजेशन नहीं, क्योंकि अली मोहम्मद खान साहब PTI के बड़े सीनियर रहनुमा और लीडर हैं, उनको एक बार फिर आज रिहा तो किया गया, लेकिन क्योंकि इतनी बार उनकी रिहाई और गिरफ्तारी हो चुकी है कि शुबात अभी तक पाए जाते हैं कि क्या वो जब पार्टी से लाताल्लुक होंगे, लाताल्लुकी का इजहार करेंगे तो तभी आज़ाद हो पाएंगे। इन तमाम चीज़ों पर बात करने के लिए मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद है सेनेटर सहल साहिबा, पीपल्स पार्टी की रहनुमा है। राना एहसान साहब हमारे साथ हैं, कोऑर्डिनेटर हैं ब्राय कॉमर्स एंड इंडस्ट्री। और रबिया बाजवा साहिबा हमारे साथ है, नायब सदर लाहौर हाई कोर्ट बार। बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों मेहमानों का। रबिया साहिबा, आपसे मैं आगाज़ करना चाहूँगी क्योंकि हम इस कानून साजी की बात कर रहे हैं जो हुकूमत जाते जाते बहुत तेज़ी से करके गई है, बड़ी एफिशिएंसी दिखाई गई है इस मामले के ऊपर। एक ख्याल जाहिर किया जा रहा है, जिस तरह मैंने आगाज़ में जिक्र किया, लीगल जो फ्रेटर्निटी है उनकी तरफ से कि ख़तरनाक रुझान है। आप इत्तफाक करती हैं इससे? करती हूँ, बल्कि आप देखिए कि हुकूमती इत्तेहाद के जो एक रहनुमा हैं उन्होंने आज इसका वॉकआउट किया इन प्रोसीडिंग्स का सेनेट के अंदर, और साथ उन्होंने ये भी फरमाया कि हमें बेखबर रख के लेजिस्लेशन की जा रही है। तो जब अगर इस तनाजुर के अंदर आप देखें तो आपको सारी पिक्चर जो है वो बिल्कुल क्लियर होती सामने वाजे हो जाएगी। दूसरी बात यह कि अब आप देखिए कि असेंबली के बमुश्किल 10 दिन या 12 दिन बाकी हैं और इस तरह की सूरत हाल में हम ये मतलब बजाय इसके कि असेंबली के अंदर अगर इन्होंने डिस्कशंस करनी भी थी तो ये कोई
पब्लिक वेलफेयर के हवाले से, कोई महंगाई के हवाले से या और तरह के इश्यूज के ऊपर करते, इतनी हैसल में जो लेजिस्लेशन की जा रही है ये अफसोसनाक है। दूसरी बात ये है कि जिन्होंने ये बिल इंट्रोड्यूस करवाया, बल्कि अब ये पास भी हो गया है, उसमें सेक्शन 230 के अंदर अगर आप उसको देखें तो वो ब्लेटेंट इलीगैलिटी है और कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन एक इख्तियार ही नहीं देता। निगरान हुकूमत के पास सिर्फ फंक्शंस हैं कि जो उसने लिमिटेड फंक्शन से उसने परफॉर्म करने हैं, उसके पास ऐसा कोई इख्तियार नहीं है कि जो इस लेजिस्लेशन के थ्रू उसको दिया जा रहा है। बल्कि ये ना सिर्फ ये कॉन्स्टिट्यूशन की बल्कि बहुत सारी इंटरप्रिटेशन सुप्रीम कोर्ट ने की, जिसमें ख्वाजा आसिफ केस भी है, जिसमें बताया गया है कि निगरान हुकूमत के क्या इख्तियार है और इसको किस तरह एक्सरसाइज करना है। तो अगर इस तरह की जो लेजिस्लेशन को इंट्रोड्यूस करवाया गया है उसके पीछे जो मकासद हैं वो हम सबको नजर आ रहे हैं। और बहुत देर से जो वकला तंजीमें हैं, खासतौर पर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, वो इस तरह की जो हैसल में की लेजिस्लेशंस हैं और जो फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट है उनके ऊपर अपनी आवाज उठा रही हैं। और हम ये समझते हैं कि ये डेमोक्रेटिक प्रोसेस को हैम्पर करने के लिए इस तरह की जो तरमीम है वो की जा रही है। और सबसे अफसोसनाक बात यह है कि इसके अंदर मेन स्ट्रीम पोलिटिकल पार्टीज का जो इत्तेहाद है वो इन्वॉल्व है, उनके थ्रू ये तरमीम की जा रही है। दूसरी बात ये कि एक आखिरी बात मैं करूंगी कि देखिए जिस तरह आज जो हमारे सीनियर रहनुमा जो रजा रबानी साहब ने फरमाया, उससे ये महसूस होता है कि जो उन्होंने कहा कि हमें पता भी नहीं कि किस तरह की कौन सा ये बिल है, उसकी डिटेल्स क्या हैं। तो इसका मतलब ये है कि ये कहीं और से इंपोर्ट किए जा रही हैं, ये प्रोविजंस हैं, ये जो बिल्स हैं, और उनको इंट्रोड्यूस करवा के फौरी तौर पर इनको मंजूर कराया जा रहा है और ये डेमोक्रेसी की स्पिरिट के अगेंस्ट है। ये तो मैं चाहूंगी कि फिर आगे जो हुकूमत जवाब दे रही है इसके पीछे मईशत के साथ जोड़ कर इसको उस पर भी आपसे बात करूंगी। सेनेटर साहिबा, आपकी पार्टी का मौकिफ कुछ समझ नहीं आ रहा है इस मामले पे। रजा रब्बानी साहब वो एहतजाज कर रहे हैं जिसका रबिया साहिबा भी जिक्र कर रही हैं। कुंडी साहब का बयान थोड़ी देर पहले मीडिया पे चल रहा था जिसमें उन्होंने कहा कि हम निगरान हुकूमत को, मुंतखब हुकूमत जितने इख्तियारात देने के हामी नहीं, लेकिन आपकी जमात इसको वोट भी कर देती है, हल्का सा कुछ चेंजेस करके नून लीग दावा करती है कि हमने उनको मना लिया। तो ये गुड कॉप बैड कॉप चल रहा है इस मामले पे। शुक्रिया आप साहब। देखिए, मैं समझती हूँ कि हमें जो हक़ाइक़ और स्पेकुलेशंस को थोड़ा सा अलग करके देखना होगा। पीपल्स पार्टी के यकीनन कंसर्न्स थे। पीपल्स पार्टी ये चाहती थी कि जो भी लेजिस्लेशन हो रही है उस पर एक ड्यू प्रोसेस जो है वो ज़रूर हो, मेंबर्स के सामने जो है वो बिल्स हों, वो तमाम क्लॉजेस को देखें, तमाम आर्टिकल्स को देखें और उसके बाद उस पर डिबेट हो और देखा जाए कि उसका क्या इम्पैक्ट आ रहा है। अब जहाँ पे इलेक्ट्रोल रिफॉर्म बिल है उसके अंदर कुछ बहुत अच्छी चीज़ें हैं जो कि होनी चाहिए थी रिगार्डिंग के जी जो रिजल्ट्स हैं वो टाइम पे ट्रांसमिट हो जाएं। तो जो हमारे कंसर्न्स थे, जो हम देख रहे थे कि आरटीए सिस्टम फेल होने के बाद किस तरह के मसाइल हुए, अच्छा उसमें अब ये क्लॉज थी, इस पर हमारा भी कंसर्न था और पीपल्स पार्टी ने इसके ऊपर आवाज़ भी बुलंद की और इसको रिजेक्ट भी किया। अब जो आप समझ रहे हैं कि आज जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हालात हैं, पाकिस्तान जिस किस्म की माशी सूरत हाल से गुजर रहा है और जो जवाब हमारे सामने रखे गए कि कुछ ऐसे मामलात हैं कि जो कि शायद इस जो इंटरिम पीरियड है इस दौरान आ जाए और ऐसा ना हो कि केयरटेकर के पास वो महदूद इख्तियारात ना हो तो शायद जो है पाकिस्तान के कुछ इंटरेस्ट को जो है वो नुकसान पहुँचे। देखिए, इकॉनमी को लेकर तो हम सब जानते हैं कि बहुत मामला जो है वो पाकिस्तान के लिए मुश्किल रहे और IMF के आपको पता है स्टैंड बाय एग्रीमेंट करने के अंदर भी कितना वक्त चला गया। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए जो है हमने कंडीशनली कुछ चीज़ों के ऊपर ज़रूर एग्री किया, लेकिन हम ये समझते हैं कि केयर टेकर के पास सिर्फ डे टू डे बिजनेस के इख्तियारात होने चाहिए और हम ये समझते हैं कि वक्त पे इलेक्शंस होना बहुत ज़रूरी है। वक्त पे अब ये कि अभी मैं चीफ मिनिस्टर सिंध की भी बात को सुन रही थी, कहने से क्या फर्क पड़ता है? देखिए इलेक्शन कमीशन अगर आप लोग वहां पर बिल को वोट कर देते हैं इसके हक में तो फिर क्या फर्क पड़ता है कि आप लोग टॉक शोज के अंदर या एक बयान की हद तक एक उसूली बात जिसने रजा रबानी साहब बात कर रहे हैं, लेकिन उससे फर्क क्या पड़ता है? नहीं, फर्क पड़ता है। देखिए हमारी जो है वो कंसर्न रेज करने के बाद जो है उसके अंदर अमेंडमेंट आई, एक जो बिल्कुल एब्सोल्यूट पावर्स दी जा रही थी कि आप कुछ, लेकिन अब भी ऑनगोइंग। मैं आती हूँ दोबारा राणा साहब का पॉइंट सुन के। राणा साहब, अब 90 दिन के अंदर आप लोग इतने मुतमईन हैं, आपकी पार्टी अभी से कहती है कि 2-3 दिन पहले असेंबली डिसॉल्व करेंगे, 60 के बजाय 90 दिन के अंदर इलेक्शंस होंगे। दूसरी तरफ आप लोग कंसर्न दिखाते हैं एक एक गुजरते दिन का कि केयर टेकर जो होगा, जो सपोजिटली 90 डेज के लिए होना है, लेकिन उसके पास इख्तियारात ज़्यादा होने चाहिए क्योंकि माशी मामलात बहुत गंभीर हैं। सो अगर इतनी सीरियसनेस है तो फिर तो 60 दिन के अंदर इलेक्शन हो, बल्कि 60 से भी पहले हो जाए। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखें, हम इस चीज को कंफ्यूज कर रहे हैं कि अगर आप केयर टेकर सेटअप को ऑथराइज कर दें कि वो मल्टीलैटरल्स और बायलैटरल्स के मामले में कोई फाइनेंशियल या इकोनॉमिक डिसीजंस ले सकें, तो आप उनको इस चीज के लिए तो एम्पावर नहीं कर रहे कि अगर इलेक्शन कमीशन कोई डेट अनाउंस कर देता है
تو کیئر ٹیکر اس کو رد کر دے. مقصد تو کیئر ٹیکر کا یہی ہے کہ اس نے الیکشن کرانے ہیں. تو یہ میرے خیال سے یہ دونوں چیزیں, کانسیپٹ کیا ہے, کانسیپٹ یہ, یہاں تو ہم فائنینشیل ایمرجنسی کی بات کر رہے تھے کہ ہم توسیع دینا چاہتے ہیں اسمبلی کو, یہ ڈبیٹ چلتی رہی پاکستان میں, وہ نہیں ہوا. اب ہم کیئر ٹیکر کی طرف جا رہے ہیں, اور اگر آپ یہ 24 کروڑ کا ملک جو ہے اس کو 90 دن کے لیے آپ جو ہے وہ ہینڈی کیپ کر دیں کہ آپ فائنینشیل ڈیسیجنز نہیں لے سکتے, تو یہ کوئی پرفیکٹ قانون نہیں ہے. اور فائنینشیل ڈیسیجنز, لیکن اس سے پہلے کی احسان صاحب ایسی کوئی مثالیں, سر قطع کلامی کی معذرت, میں اسی سے متعلق جو آپ پوچھ رہے ہیں بول رہے ہیں, اگر اجازت چلیں آپ مکمل کر لیں پھر. جی چلیں, میں احسان صاحب میں چاہ رہی ہوں کیونکہ جو آپ بات کر رہے ہیں اسی کے بارے میں, کہ اگر کوئی ایسے معاشی فیصلے آپ کے تھے اور یہ ایک اتحادی حکومت ہے, اب کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے پاس یہ اختیارات ہوں کہ وہ بائی لیٹرل یا ملٹی لیٹرل جو معاہدے ہیں اس کے حوالے سے کچھ فیصلے کرتی ہے, کچھ چیزیں چینج کرتی ہے یا کچھ کرتی ہے, اس کا بھی تو آنے والی حکومت کے اوپر اثر پڑے گا. آج تک کی ملکی ہسٹری کے اندر ایسا کیا ہے کیئر ٹیکر کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا اپنے محدود اختیارات کے ساتھ؟ دیکھیں, میں تو سمجھتا ہوں کہ جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہوتا ہے اس پہ تو کوئی پولیٹیکل پریشر ہوتا ہی نہیں ہے. اس کے اوپر تو اس نے عوام کو تو جو ہے پاپولسٹ فیصلے کرنے ہی نہیں ہوتے, تو وہ تو نیوٹرلٹی کے ساتھ فیصلے کریں گے. تو یہ آپ صرف ان کو اختیار اگر دے رہے ہیں, آپ ایک ایس ڈی اے میں ہیں, اسٹینڈ بائی ایگریمنٹ میں ہیں, بہت سارے معاملات ہیں جن کے اوپر فوری فیصلے اگر وہ ڈیلے ہو جائیں, 60 دن کے لیے ڈیلے ہو جائیں, تو اس سے نقصان, بے حد نقصان پہنچ سکتا ہے. تو اس چیز کو آپ اس چیز سے کوریلیٹ کر لیں کہ اگر یہ اختیار ملٹی لیٹرل بائی لیٹرل کے آپ ان کو دے رہے ہیں مثال کے طور پہ, تو الیکشن وہ ڈیلے کرا دے گا, تو اس کا کوئی لنکیج نہیں بنتا. ہاں بیانیہ بن سکتا ہے آپ اس کو, لیکن میں سمجھتا ہوں ویسے ہی اگر کروا دے رانا صاحب, اس صورت میں کیا ہوگا اگر کروا دے, کیونکہ ان کے پاس تو پھر اختیارات ہوں گے یہ معاہدوں کو آگے بڑھانے کے, بے شک ان کو تھوڑا محدود کر دیا آپ نے, لیکن اگر پھر بات الیکشن, پھر اس کے بعد ملک کی ہسٹری میں یہ چیز ہو چکی ہے پہلے کہ پھر سب انتظار ہی کرتے رہ جائیں الیکشن کا. نہیں, دیکھیں اب یہاں اگزامپل دی جاتی ہے کہ پنجاب کے ڈیلے ہو گئے, کے پی کے ڈیلے ہو گئے, تو اس لیے نہیں ہوئے. وہاں ایک ڈبیٹ تھی کہ سارے ملک میں ایک ساتھ الیکشن ہو, وہاں ڈبیٹ یہ تھی کہ 63A کی تشریح غلط ہوئی, وہاں یہ ڈبیٹ تھی کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی پھیلانے کے لیے یہ الیکشن ڈیمانڈ کیے جا رہے ہیں. تو وہ ڈبیٹ اب ساری پیچھے رہ چکی ہے. اب تو پورے پاکستان میں الیکشن ہونے, بجٹ ایلوکیٹ ہو چکا ہے الیکشن کمیشن کے لیے الیکشنز کو کنڈکٹ کرانے کے لیے. تو یہ خطرات میں سمجھتا ہوں یہ ایک بحث ہے, لیکن اس میں حقیقت کوئی نہیں ہے. یہ بالکل ہم ضروری سمجھتے ہیں کہ ایک اتنا بڑا ملک 90 دن کے لیے آپ ہینڈی کیپ کر جائیں ایک حکومت کو کہ اگر کوئی ضروری فیصلہ آ جائے وہ نہ کر پائے, تو وہ نقصان پہلے ہی ہم بڑی ڈیلے کا, تاخیر کا. تو یہ میرا اس پہ پوائنٹ آف ویو ہے, اور میں سمجھتا ہوں اس میں پراپر ڈبیٹ ہوئی ہے. جو تحفظات تھے بالکل درست تھے, جن لوگوں کو فوری طور پہ ایجنڈے ملے ان کو ٹائم نہیں مل سکا, انہوں نے ایک 24 گھنٹے کا ٹائم مانگ لیا, وہ ان کو دے دیا گیا. تو یہ اس سے آپ ایک بہتر جو ہے وہ گورننس کروا رہے ہیں اگلے 3 ماہ کے لیے. اور جو پوائنٹ آف ویو آپ دے رہے ہیں, میں ربیہ صاحبہ کی طرف لے کے جانا چاہوں گی. میں جی رانا صاحب, میں یہ جو بات آپ ایکسپلین کر رہے ہیں ربیہ صاحبہ, یہ تمام چیزیں تو ہیں ہی, لیکن اس پہ پھر میرے ذہن میں کہ انتخابی ضابطے بھی بڑے ایک حساس معاملہ ہوتا ہے. کیئر ٹیکر کو ہم جو دیکھتے تھے, ایک تو یہ جو موازنہ ہم کر رہے ہیں پنجاب اور خیبر پختونخوا کے ساتھ, پنجاب کے جو سی ایم صاحب ہیں وہ تو بالکل ایک منتخب سی ایم کی طرح آپریٹ کر رہے ہیں. ان کی تو پی آر مسلم لیگ نون بھی کافی حد تک رن کر رہی ہے. شہباز شریف صاحب نے ان کو ایک منتخب سی ایم والا پروٹوکول دیتے ہوئے کہا کہ یہ پنجاب سپیڈ بن چکے ہیں نئی, تو ان کی کافی پی آر چل رہی ہے. تو آپ موازنہ درست سمجھتی ہیں, یا آپ سمجھتی ہیں کہ اب یہ کانسٹیٹیوشنل بحث بہت پیچھے رہ چکی ہے جب اپنی مدت سے اوپر جا چکی ہے کے پی اور پنجاب کی نگراں حکومت؟ میں تھوڑا سا اگر آپ میں ڈیٹیل میں یہ بات کروں گی, جیسے ابھی رانا صاحب نے فرمایا کہ ایک جو مائنڈ سیٹ ہے نا کہ جی جو یہ حکومتیں ہیں, نگران حکومتیں چونکہ جواب دے نہیں ہے تو اگر یہ چلا بھی لیتی ہیں معاملات, تو میرا سوال یہ ہے کہ پچھلے 50 سال تقریباً 40-45 سال تھے ساری مین سٹریم پارٹیز یا ساری پولیٹیکل پارٹیز کسی نہ کسی صورت میں اقتدار میں رہی ہیں. تو کیا آج ہم اس نہج پہ مطلب یہ کوئی جسٹیفائڈ ہے کہ نگران حکومتوں نے ہی معاملات کو آگے چلانا ہے؟ جو اکنامک انہوں نے معاملات کی بات کی, اس کے لیے ایک بڑا اچھا سلوشن ہے کانسٹیٹیوشن کے اندر, کہ بجائے اس کے کہ یہ 90 ڈیز کے لیے جائے, فٹافٹ انتخابات کروائیں. تقریباً 35 دن کا پروسیس ہوتا ہے جو الیکشن جب اناؤنس ہوتا ہے اس کے بعد, تو یہ جلد از جلد انتخابات کی طرف جائیں.
जाए। दूसरी बात ये है कि आप ये देखिए कि जो चीज आइन इजाजत ही नहीं देता, मतलब आइन को पामाल करके आप किस तरह मुल्क को चला सकते हैं। इन्होंने पहले भी ये किया कि 2 प्रोविंसेस के अंदर हुकूमत नहीं चलाई और इस्टेब्लिशमेंट की बैकिंग के साथ हम ये समझते हैं, हमारे ये शकूक हैं इसके ऊपर, हमारे जो लीगल फर्टर्निटी भी है या जनरली भी जो लोग देख रहे हैं मामला को, कि इन्होंने ये साबित करने की कोशिश की इस्टेब्लिशमेंट ने कि 2 प्रोविंसेस जो हैं अगर बगैर हुकूमत के चल सकते हैं तो आइंदा भी मुल्क को हम बगैर मुंतखब नुमाइंदों के चला सकते हैं। जबकि आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन कहता है उसकी बुनियाद इस स्ट्रक्चर के ऊपर खड़ी है कि चोजन रिप्रेजेंटेटिव जो है स्टेट के वो मुल्क को चलाएंगे। एक बात। दूसरी बात ये कि आप पूरा कॉन्स्टिट्यूशन उठा लें, मुझे कोई एक प्रोविजन उसके अंदर बता दें जो कि निगरान हुकूमत को कोई इख्तियार देती हो। उन्होंने एक फंक्शन करना है, उनके पास कोई पावर्स नहीं है और इस लेजिस्लेशन के थ्रू जो पावर्स दिए हैं वो बहुत ज्यादा क्वेश्चनेबल है और अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। एक और बात आपने देखी, एक लेकिन रबिया साहबा यही इजाजत अगर आप दें, ये जो इस पे एक्सप्लेन कर रहे हैं, कुछ वर्ल्ड बैंक के साथ मामलात भी तय करने हैं, IMF की जो डील है, बेल आउट प्रोग्राम है, वो भी एक काफी एक हसास मौजू इस वक्त यकीनी तौर पे है क्योंकि हम खुदा न खास्ता डिफॉल्ट करने से तो बचे हैं। देखिए बात ये है कि जब उनके पास आईनी इख्तियार नहीं देता तो आप उसको किस तरह निगरान हुकूमत को इस तरह के इख्तियार दे सकते हैं। उसका एक ही सोल्यूशन था जो हम बड़ी देर से कह रहे हैं कि आप इलेक्शंस करवाएं बर वक्त, और जो मुंतखब हुकूमत जिसकी भी आती है वो रियासत को आगे लेके, हुकूमत को आगे लेके चले, मुल्क को आगे लेके चले। एक और आप देखिएगा, ये जब इन्होंने अमेंडमेंट्स इंट्रोड्यूस करवाई हैं, इन्होंने एक और इख्तियार दिया फौज को कि जो रिटर्निंग ऑफिसर के कहने पर पोलिंग स्टेशन के अंदर भी आ सकती है। अब आप ये खुद देख लें कि ये हमें किस तरफ लेकर जा रहे हैं। फिर जो 2020 में बिल आया था इलेक्शन के अमेंडमेंट्स के हवाले से, उसमें ओवरसीज पाकिस्तानी को इख्तियार देने की बात थी। अब आप ये देखिए जितनी देर से ये पार्लियामान में बैठे हैं अभी तक इस इशू के ऊपर भी कोई ऐसी मौसर बहस नहीं हुई, कोई इसके ऊपर उन्होंने प्रोसीड नहीं किया। तो ये सारे इशूज थे जिनको देखना था, लेकिन उससे हट के जो ये बात कर रहे हैं ये बिल्कुल अनकॉन्स्टिट्यूशनल है और उसकी कोई गुंजाइश आइन के अंदर नहीं है। एक ब्रेक की तरफ जाते हैं। जो सवालात आपने उठाए वो भी मैं राना एहसान साहब की तरफ लेकिन हम ये भी डिस्कस करेंगे कि आखिर इस सारे सेटअप के अंदर पीपल्स पार्टी क्या गेन कर रही है। यहाँ पर जो तमाम चीज़ें हैं वो तो नून लीग के गिर्द घूमती हुई नजर आ रही हैं, खासतौर पे ये जो कानून साजी की जा रही है। एक शॉर्ट ब्रेक के बाद बात। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। हम बात कर रहे हैं जो कानून साजी की गई इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से और जो निगरान हुकूमत होगी उसके इख्तियारात बढ़ाए गए हैं, उसके अराउंड बहुत सारी बहस हो रही है। सेनेटर साहिबा, पीपल्स पार्टी के हवाले से ये सवाल हर कोई उठा रहा है कि आखिर इस सब चीज़ों के अंदर पीपल्स पार्टी ने क्या गेन किया है, क्योंकि देखिए अब निगरान हुकूमत के पास अगर इख्तियारात होंगे और नून लीग अभी से यही बात करी और ऑब्वियसली जो मईशत का मामला था वो उन्होंने उसके साथ डील किया है, सो वो तो फिर एक इलेक्शन कैंपेन के तौर पर भी अगर अभी हम देख इसको अभी से इमेजिन करने की कोशिश करें तो निगरान हुकूमत अपने उनके मुआहिदों को आगे अगर चला भी रही होगी तो उसको अपनी कैंपेन के तौर पे प्रेजेंट किया जाएगा इलेक्शन के अंदर। देखिए गेन तो पाकिस्तान ने किया है। आपकी देखें कि अब अगर IMF का जो एग्रीमेंट है तो प्राइम मिनिस्टर साहब खुद इस बात को की तस्दीक कर चुके हैं कि जो वज़ीर ख़ारजा है हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी, उन्होंने भी बड़ा अहम रोल प्ले किया है। तो ये एक कलेक्टिव एफर्ट थी। एफर्ट ये थी कि पाकिस्तान को जिस किस्म का माशी बहरान है और एक डिफ़ॉल्ट के हर वक्त एक ख़तरात थे या उस तरह की जो है हमें बातें सुनने को मिल रही थी, उससे बाहर निकालना। और अब हमें थोड़ा सा पिछले एक्सपीरियंसेस को भी सामने रखना होगा कि जैसे 2018 के इलेक्शंस के अंदर IMF का एग्रीमेंट जो है केयर टेकर हुकूमत थी, उनके पास कोई इख्तियारात नहीं थे, नहीं हो सका था, डिले हो गया था, तो हर चीज़ का आफ्टर जो है इफेक्ट आया था। अभी अब जैसे आपने जिक्र किया कि वर्ल्ड बैंक के साथ जो है सितंबर के अंदर कुछ जो है वो हमें लोन मिलते हैं, तो अगर केयर टेकर के पास कोई इख्तियार नहीं होगा तो हो सकता है कि वो भी डेफर हो जाए। तो ये तमाम चीज़ें और अगर ये सारा कुछ इसलिए हो रहा हो कि कुछ वक्त मिल जाए और नवाज शरीफ वापस आके अपनी कैंपेन कर सके, उस दौरान चीफ जस्टिस भी तब्दील हो चुके हों, क्योंकि जो कई दफ़ा स्पेकुलेशंस दुरुस्त साबित होती हैं और चीज़ें अपनी कंफर्ट जोन के अराउंड ही की जाती हैं। नून लीग पहले दिन ये नारा लगा चुकी है कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड चाहिए, यानी नवाज शरीफ कंटेस्ट कर सके आके और PTI का चेयरमैन मुकाबले में ना हो। देखिए अफसर, मैं तो नून लीग के ऊपर कोई कमेंट नहीं करूँगी। हाँ, मैं कहूँगी कि हमारे यहाँ लीडरशिप का कोई भाम नहीं है, हमारी परफॉर्मेंस इतनी अच्छी है, हमने अपनी कमिटमेंट्स पूरी की हैं। सबसे बड़ी मिसाल ये है कि आप ये देखें कि पिछले साल के सैलाब और बारिशों के बाद लोगों को वापस ज़िंदगी की तरफ लाना, अपने वादों को पूरा करना,
ख़वातीन को घरों के मालिकाना हकूक़ देना, मैं तो इसीलिए कहती हूँ कि ये सिर्फ मकान नहीं है, घर है, क्योंकि दिस इज़ नॉट वुमेन इस सब में एम्पावरमेंट। पानी नहीं पड़ जाएगा सहर साहब? और आप लोगों का डेमोक्रेसी का जो आप लोग नारा लगाते हैं उसके ऊपर भी, जो आपकी पार्टी का बेसिक बयानिया है और मंशूर है, उसके ऊपर भी अगर 90 दिन से ऊपर जाते हैं और उस ये चीज़ हेल्प आउट करती है केयर टेकर का के इख्तियार? नहीं, मैं नहीं समझती कि केयर टेकर के पास ऐसा कोई इख्तियार नहीं है कि वो जो है 90 दिन से आगे, ऐसा कोई इख्तियार नहीं दिया जा रहा कि वो इलेक्शंस को 90 दिन से आगे ले जाएं। वो इख्तियार है इलेक्शन कमीशन के पास। इलेक्शन कमीशन को जो है इलेक्शन कराने के लिए 90 डेज चाहिए है, वरना हम तो ये समझते हैं कि बिल्कुल 60 डेज के अंदर इलेक्शन हो। हम बिल्कुल इसके लिए तैयार हैं और पीपल्स पार्टी को पूरा कॉन्फिडेंस है इस बात पे कि अब जब इलेक्शंस होंगे तो हम एक अक्सरियती जमात बनकर सामने आएंगे। हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो है वो प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट है एंड वी वुड लाइक टू सी हिम द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। तो इसमें कोई किसी किस्म का कोई इबाम भी नहीं है हमारे। अब जहाँ तक के और पीपल्स पार्टी की जो क़यादत है, पीपल्स पार्टी की जो लीडरशिप है, उसने केसेस भी फेस किए हैं, वो मुल्क में भी रही है, ठीक है, और गिरफ्तारियां भी फेस की हैं और तमाम तर मुश्किल हालात के बावजूद, आपको पता है फरियाल तालपुर साहिबा भी गिरफ्तार हुई थी, बल्कि ईद की रात को जो है वो उनको हॉस्पिटल से जेल मुंतकिल किया गया था। तो तमाम हमने ये बर्दाश्त किया है और उसके बाद जो है वो फिर भी ये सामना किया और हम यहाँ मौजूद हैं एंड वी आर वेरी कॉन्फिडेंट। हमारी जो आप ये देखें कि जितने ज़िमनी इंतखाबात हुए हैं या बल्दियाती इंतखाबात हुए, पीपल्स पार्टी ने अपनी नशिस्तें गेन की हैं। राणा साहब, इन्होंने तो अपने प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट बिलावल साहब का जिक्र किया है। आप लोगों के प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट अगर नवाज शरीफ साहब ही होंगे तो उनकी वापसी के अराउंड भी आपके जहन में चीज़ें हैं, उसके अराउंड भी आप लोग प्लान कर रहे हैं? क्योंकि ये तो बड़ी ज़बान ज़दियाम है ये बात कि चीज़ें नून लीग इस हवाले से सोच रही है कि नवाज शरीफ साहब को वापस आकर टाइम मिल सके अपनी कैंपेन करने का, और उससे पहले गालिबन चीफ जस्टिस साहब भी जो है वो नए आ चुके हों। और रबिया साहिबा ने यहाँ पर 2 दफ़ा एक बात कही है, वो कहती है ये सारा कुछ कहीं कोई और तो नहीं करवा रहा, ये शुबा है उनको, तो इसको भी एड्रेस कीजिएगा। नहीं देखें, ये किसने कराना है? कोई और नहीं करा रहा है। ये तो सियासी फैसले हैं कि केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर कौन होगा। ये भी सियासी फैसला है कि अगर पार्लियामेंट जो है वो मिलके कोई बिल लेके आती है और वो एक्ट बन जाता है मेजॉरिटी वोट के साथ, तो ये तो सारे सियासी फैसले हैं। लेकिन 2-3 चीजें मैं क्लैरिफाई करना चाहता हूँ। जो अगर असेंबली पहले डिसॉल्व हो जाती है तो 90 विदिन 90 डेज है, 90 दिन नहीं है, विदिन 90 डेज है, जिसका मतलब ये है कि इलेक्शन कमीशन अगर समझता है उसकी तैयारी मुकम्मल है तो वो 65th डे को भी इलेक्शन करा सकता है। तो ये आप एक एक्स्ट्रा विंडो दे रहे हैं इलेक्शन कमीशन को कि वो अगर यूज करना चाहे या ना करना चाहे। देखिए ये बात के अब ये जो आज जो राणा साहब, एक बयान सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन का ऑन रिकॉर्ड मौजूद है कुछ चंद दिन पहले का, जिसके अंदर वो कहते हैं हम 60 दिन के अंदर इलेक्शन कराने के लिए मुकम्मल तौर पे तैयार है। वो ठीक है, वेल एंड गुड। उनको अगर 90 दिन की विंडो मिल जाएगी, ये तो उनके ऊपर है कि वो उन्होंने कौन सी डेट इलेक्शन की देनी है। और ज्यादा कंफर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं हम लोग, जिसकी वजह से सवाल उठे। जी, हम बिल्कुल हम उनको कंफर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं। और दूसरा, जहां तक नवाज शरीफ साहब की बात है, तो ये जो इलेक्शन एक्ट अमेंडमेंट बिल है 2023 का, इसके अंदर अब वो जो ताहयात ना अहली है वो खत्म हो चुकी है। तो अब तो नवाज शरीफ साहब आके अपना बिल्कुल इलेक्शन लड़ सकते हैं, कोई उसके ऊपर कोई रुकावट नहीं है, कोई पाबंदी नहीं है। तो वो बिल्कुल जब पार्टी डिसाइड करेगी और वो खुद डिसाइड करेंगे तो वो डेट भी आ जाएगी। लेकिन उसको हम इस चीज से लिंक करें कि हमारा तो ख्याल है कि नवंबर के पहले हफ्ते के अंदर इलेक्शन होने जा रहे हैं और हम यही फोर्सी कर रहे हैं। लेकिन हमारा ये इख्तियार नहीं है। इख्तियार जो है वो केयर टेकर का होगा, इख्तियार इलेक्शन कमीशन का होगा कि वो डेट जो है फाइनल अनाउंस करें। एक में सिर्फ जो पहले बात हो रही थी, देखें गैर आईनी ये नहीं था कि इलेक्शन नहीं हुए केपी में या पंजाब में। गैर आईनी की शुरुआत कहां से हुई? वो 63A की तशरीह से हुई, जो कि सुप्रीम कोर्ट ने की, जिसका इख्तियार था वो तशरीह करे। लेकिन ये इख्तियार नहीं था कि वो आइन को अमेंड करे, क्रिएट करे या रीराइट करे, जो कि ब्लेटेंटली किया गया। तो उससे एक हुकूमत से एक पार्टी से हुकूमत ले ली गई और एक पार्टी को वो हुकूमत हैंड ओवर कर दी, जिसने डिसॉल्व कर लिया कि वो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी चाहते थे। तो ये सारी कहानी है और उसके ऊपर हम बिल्कुल बुली नहीं हुए। मुल्क के मफाद में था कि इलेक्शन इकट्ठे होते। अगर ये निजाम बन जाता अलग-अलग इलेक्शंस का, तो ये तो एक इन फाइटिंग और पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी बढ़नी थी। तो मैं समझता हूँ बेहतर हुआ है जो भी हुआ है। और अब ये खदशात सबके, जब इंशाल्लाह इलेक्शन डेट अनाउंस होगी, ये लोगों के खत्म हो जाएंगे कि ये कोई इलेक्शन जो है आगे जा रहे हैं। मुझे इलेक्शन नवंबर में नजर आ रहे हैं।
آپ کو نظر آ رہے ہیں, اب آپ لوگوں کو کچھ نظر آتا ہے, ہوتا کچھ, لیکن سحر صاحبہ پھر میں ربیہ صاحبہ. ابھی جو تحریک انصاف کی طرف سے جو ہے ایک لائر نے جو ہے لیٹر بھی لکھا کہ جی جو ہے وہ اسمبلیاں ایک دن پہلے تحلیل ہوں گی تو غیر آئینی ہوگا. تو یہ جو اس پنجاب اور کے پی کی اسمبلیز جو ہے وہ چلتی ہوئی تحلیل ہو گئی تھی, تو کیا وہ غیر آئینی نہیں تھا؟ وہ کہتے ہیں ہم نے آئین کے مطابق اسمبلی کو دیکھیں تحلیل کیا تھا کہ آپ الیکشن دے دیں, الیکشن آپ لوگوں نے نہیں دینا تھا. نہیں دیکھیں, بات یہ ہے کہ انسٹیبلٹی کریٹ کرنا چاہتے تھے نا, ایک سوچی سمجھی حکمت عملی تھی. اور جیسے بھی رانا احسان صاحب نے کہا کہ 63A کی جو غلط تشریح تھی وہاں سے مطلب کریکشن وہیں سے ہونی چاہیے تھی, وہاں سے کریکشن نہیں ہوئی اور ایک انسٹیبلٹی کریٹ کرنے کی کوشش کی گئی کہ پاکستان کے اندر مسلسل بحران رہے. اور میں کہوں کہ آپ وہ یاد رکھیں, وہ خط بھی یاد رکھیں جو IMF کو لکھے گئے تاکہ جو ہے یہ IMF کے ساتھ معاہدہ نہ ہو. تو ایک سوچی سمجھی حکمت عملی تھی. جب حالات بدلتے ہیں تو پھر ہمیں, کیونکہ جو دوسری پارٹی اس ٹائم یہاں پر پروگرام میں موجود نہیں ہے, ان کا اپڈیٹڈ ورژن جن کو یو ٹرنز بھی کہا جاتا ہے لیکن وہ بھی موجود رہتا ہے. IMF نے 3 بڑی پارٹیوں سے ملاقات کی اور اس کے بعد PTI کا یہ دعویٰ ہے کہ ان کے چیئرمین نے ان کو اس بات کی یقین دہانی کرائی کہ اگر ان کی بھی حکومت آئے گی تو جو معاہدے آپ لوگوں کی اتحادی حکومت کر کے جا رہی ہے معاہدہ, اس کو وہ ویسے ہی جاری رکھیں گے. ربیہ صاحبہ, یہ جو بات کہی جا رہی ہے 63A کی تشریح وجہ بنی آج جہاں پر کانسٹیٹیوشنلی ہم کھڑے ہیں اور سوالات اٹھ رہے ہیں, اس سے آپ اتفاق کرتی ہیں؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ میں تو صرف یہ بات کہوں گی کہ آئین کو جب بھی پامال کیا گیا اس کے بڑے برے نتائج جو تھے وہ سامنے آئے. میرا ابھی جنہوں نے جو بات کی الیکشنز کے حوالے سے, تو سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ دیا کہ جس میں انہوں نے کہا کہ دونوں پروونسز کے اندر الیکشنز اپنے ٹائم پہ کروائے جائیں. اس کے خلاف جس طرح پولیٹیکل پارٹیز نے بیہیو کیا, میں تو اس کی بات کروں گی کہ وہ بہت افسوسناک تھا, کیونکہ جب بھی عدالت فیصلہ کرتی ہے تو یہ لازم ہوتا ہے, چاہے وہ فیصلہ غلط ہے یا وہ فیصلہ درست ہے, کہ اس کے اوپر عمل درآمد ہو. تو بجائے ہمارے سیاستدانوں نے یا ہماری حکومت نے کہ وہ اس کے اوپر عمل درآمد کرتے, انہوں نے جس طرح کا مظاہرہ سپریم کورٹ کے باہر کیا, اس کی وجہ سے آپ یہ دیکھیں کہ اور رستے کھلتے جا رہے ہیں, الیکشنز وہ ٹائم پہ نہیں ہوئے, اور آگے بھی یہی اندیشے ہیں جس کا ہم تذکرہ بار بار کر رہے ہیں. اچھا, دوسری بات یہ کہ وہ جو انہوں نے جس فیصلے کا ذکر کیا, یقیناً مطلب ہم سب اس فیصلے کو کرٹیسائز بھی کرتے رہے, لیکن اس کو جواز بنا کے یہ نہیں کیا جا سکتا کہ آپ آئین کو یا جو آئین کا مینڈیٹ ہے آپ اس کو ایکسیپٹ نہ کریں یا آپ آئین کے اوپر عمل درآمد نہ کریں. اگر ایک چیز غلط ہے یا ایک چیز سے آپ اتفاق نہیں کرتے تو اس کے لیے بالکل آپ کا حق ہے, ہر مطلب لیگل ایکسپرٹ کا بھی حق ہے, شہری کا حق ہے, ہر سیاسی جماعت کا حق ہے کہ اس کے خلاف آواز اٹھائیں. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ سب سے بڑی عدالت کا جو فیصلہ ہے اس کو تسلیم نہ کریں, جیسا کہ الیکشنز والے کیس میں انہوں نے کیا. دوسری بات یہ کہ ایک چیز کے اوپر میں ایک چیز کے اوپر کمنٹ ضرور کروں گی. دوسرا IMF کی بات ہو رہی ہے بار بار. دیکھیں, ہمیں بطور شہری مجھے اس پہ بہت افسوس ہوتا ہے کہ ساری سیاسی جماعتیں اکراس دی بورڈ یہ بڑا فخر محسوس کرتی ہیں جب ان کو کوئی ایڈ ملتی ہے, کوئی گرانٹ ملتی ہے کسی اس طرح کے کسی ادارے سے باہر کے یا IMF سے. یہ بنیادی طور پہ پاکستان کے جو شہری ہیں, پاکستان کی عوام ہے, ان کے انٹرسٹ کو یہ گروی رکھتے ہیں, اور یہ بہت افسوسناک صورتحال ہے. اور مجھے یہ بھی کہنا پڑتا ہے بڑے افسوس سے کہ میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ پارلیمان کے اندر عوام دوست قسم کی ڈبیٹ ہو, عوام دوست قسم کے ڈسکشنز ہوں, اور اس چیز کے اوپر سوچا جائے کہ ہم لوگ کس طرح ان اداروں سے جان چھڑا کے جنہوں نے پورا تسلط اپنا ان پارلیمان کی ترجیحات کی, آپ بالکل یقین صحیح نشاندہ کریں. میں سیر صاحبہ کچھ آپ کو کہنا چاہ رہی, لیکن IMF کے حوالے سے ربیہ صاحبہ جو ہم معاشی ماہرین سے بات کرتے ہیں وہ بڑا اسینشل اس ٹائم پہ قرار دے رہے تھے ملک کی معیشت کے لیے. یقیناً ہمارے پاس آئیڈیل حالات تو نہیں ہے. سیر صاحبہ آپ کچھ کہہ رہی تھی ربیہ صاحبہ جب گفتگو کری؟ دیکھیے, میں یہی کہہ رہی تھی کہ جو یہ کہہ رہی ہیں کہ الیکشن جو ہے اس وقت ہو جاتے, تو ایک ریکوائرمنٹ یہ بھی تھی کہ جو ہے پورے ملک میں ایک وقت میں الیکشنز ہو, اور یہ کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپس ہوں. اگر اس وقت الیکشن ہو جاتے ہیں 2 صوبوں میں تو ان کے جو ووٹ تھے وہ باقی پورے, اگر آپ اس سے زیادہ جو آپ سمجھ لیں کہ ان کی نشستیں تھیں, تو آج کس قسم کی صورتحال ہوتی؟ کیا ان کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے اس الیکٹڈ گورنمنٹ کو سسپینڈ کیا جاتا ہے, کیئر ٹیکر سیٹ اپ بنایا جاتا؟ کیا فرق پڑتا ہے سیر صاحبہ کہ جہاں آپ لوگ اسحاق ڈار صاحب کا نام پیپلز پارٹی نے اس سے بہت کلیئرٹی سے وی اپوز اٹ, کیسے مطلب اس کو کیا, لیکن نام تو سامنے آیا. اس بات پہ غور آج بھی ہو رہا ہے کہ سیاستدان ہو, سیاستدان. دیکھیں, میں ربیہ صاحبہ سے ایک بریک, بہت سارے غیر جانبدار سیاستدان بھی ہیں. یہ نہیں آپ کہیں کہ جو ہے سارے سیاستدان کی وفاداری کسی نہ کسی سیاسی جماعت کے ساتھ تو ہوتی ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ سوال تو جج پہ بھی اٹھ رہے ہیں, یہ سوال تو آپ کے ٹیکنوکریٹس پہ بھی اٹھ رہے ہیں, کیونکہ ہر ایک کی کوئی نہ کوئی ایفیلیشنز ہوتی ہیں. ہمیں تو یہاں پر ایسی بھی ججمنٹس مل رہی ہیں کہ جی آپ پورے شہر کو آگ لگا دیں, آپ ملٹری انسٹالیشنز پر حملے کر دیں, آپ جو ہے وہ شہداء کی یادگاریں جلا دیں, اور آپ کو گیسٹ ہاؤس میں ٹھہرایا جائے.
آپ ایک break کی طرف آپ کے جاتے ہیں، ملاقاتیوں اسی کی پہ اجازت ربیہ دی صاحب، جائے، میں آپ لوگوں آپ کو کھانے کھلائے جائیں. اس پہ ڈیبیٹ کرتے ہیں ایک بریک کے بعد کہ اگر سیاست جس کی وفاداری آئی اسٹل ڈاؤٹ کہ کسی سیاسی جماعت سے ہوگی یا نہیں ہوگی، لیکن اگر ڈار صاحب تک کا نام لیا جا رہا ہے، اور اب بھی چند دن پہلے یہ بھی بات کہ کسی نہ کسی طور پہ کہی گئی تھی کہ ابھی بھی ان موجودہ پارٹیوں کے اندر سے کوئی شخصیت ہو سکتی ہے جس کا لاسٹ مومنٹ نام آئے گا، تو پھر کیا اس ڈیبیٹ میں کوئی وزن، اس آرگیومنٹ میں کوئی وزن رہ جاتا ہے کہ پنجاب میں اگر منتخب حکومت بیٹھی ہوتی اور مختلف الگ الگ انتخابات ہوتے وفاق کے اور صوبوں کے، تو یہ تو آرگیومنٹ اب کافی آؤٹ ڈیٹڈ نظر آتی ہے. کیا ایسا ہی ہے؟ بات کرتے ہیں ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. ہم بات کر رہے ہیں ممکنہ طور پر انتخابات کب تک ہو سکتے ہیں، اور جو کیا اپنے وقت پر ہوں گے یا نہیں ہوں گے، اور نگراں سیٹ اپ کا اعلان، اس کے اندر کنفیوژن ہے یا سب کچھ طے ہو چکا ہے. اب تھوڑی بات کرتے ہیں پی ٹی آئی کے ساتھ جو ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے. ربیہ صاحبہ اس پہ آپ بات کیجیے گا، پھر میں دیگر دونوں مہمانوں کے کامنٹ شامل کروں گی. جو پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہا ہے، پارٹی کے مختلف گروپ ان میں سے پارٹی میں سے نکل رہے ہیں، جو رہنما ہیں ان کے، آج علی محمد خان صاحب رہا بھی ہوئے، لیکن اب ہمیں دیکھنا ہے کہ وہ دوبارہ گرفتار تو نہیں کر لیے جاتے، کیونکہ یہ ایکسرسائز کئی دفعہ ریپیٹ ہو چکی ہے. اس کو سیاسی وکٹمائزیشن کہا جائے، یا پارٹی کے لیڈر نے جو محاذ آرائی کی اور اس کے کیا نتائج نکل سکتے ہیں اس کا پہلے اندازہ نہیں کیا اور تمام پارٹی کو اس میں جھونک دیا، یہ اس کے نتائج ہیں. کیونکہ جو چھوٹی چھوٹی باتیں ہمارے سامنے آتی ہیں، جو بچ گیا جیسے فواد چودھری، تو وہ الیکشن کمیشن کے سامنے جا کے کہتے ہیں کہ اس وقت جو میں بیان بازی کر رہا تھا وہ تو پارٹی کی پالیسی تھی. پارٹی کے جو چیئرمین ہیں، یہ مبینہ طور پہ اس کو رپورٹ کیا گیا ہے، لیکن مجھے فرسٹ ہینڈ انفارمیشن نہیں ہے، لیکن جے آئی ٹی کے سامنے کہا جاتا ہے کہ انہوں نے جا کے کہا توشہ خانہ کے تحائف تو ملٹری سیکرٹری نے لیے تھے، اس سے پوچھا جائے. القادر کا جو معاملہ تھا وہ تو پوری کیبنٹ نے اپروو کیا تھا، ان سے جواب طلبی کی جائے. یہ اس تمام پالیسی کا نتیجہ ہے یا اس کو سیاسی وکٹمائزیشن کہیں گے؟ کمنٹ کروں گی. ابھی محترمہ نے جو فرمایا تھا کہ پروونسز کے الیکشنز کے حوالے سے، تو ایک چیز کلیئر کر دوں، کانسٹیٹیوشن میں ایسی کوئی ریکوائرمنٹ نہیں کہ تمام الیکشنز جو ہیں ایک اکٹھے ہونے چاہیے. تو اگر اس طرح یہ لوگ چاہتے تھے کہ اس طرح ہو، تو ان کے پاس بڑا اچھا موقع تھا 18ویں ترمیم کا، جب ٹائم تھا، جب سارا کچھ ری رائٹ کیا، جب اس کو کانسٹیٹیوشن میں بہت ساری ترامیم کی گئی، تو اس میں اس وقت یہ اس طرح کی چیز انٹروڈیوس کروائی جا سکتی تھی. دوسری بات، اب میں آپ کی جو بات کا جواب دوں، مجھے بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ بڑی ورس قسم کی پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی جا رہی ہے. مجھے عام سیاسی ورکر کسی بھی جو بات کا ہو، میرا اس سے لگاؤ ہے. اسی طرح جو پی ٹی آئی کے ورکرز ہیں، یا عام جو ایکٹیوسٹ ہیں، اس پہ جرنلسٹ بھی شامل ہیں، انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ بھی شامل ہیں، کہ جن کے ساتھ بہت برا ریاستی سلوک کیا جا رہا ہے. اب آپ یہ دیکھیے کہ جو 9 مئی والا واقعہ ابھی آپ نے بات کی، تو میں اس واقعے کو ہمیشہ ایک مشکوک واقعہ کہتی ہوں. وہ واقعہ جو تھا وہ پاکستان کے اندر پولیٹیکل پروسیس کو دبانے کے لیے استعمال کیا گیا. اس واقعے کو جس طرح، ٹھیک ہے، میں بالکل کبھی نہیں کہوں گی کہ کسی قسم کا تشدد ہونا چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی نہیں کہہ سکتا، مطلب اس کے ساتھ کنونسڈ نہیں ہوں کہ آپ ایک اس طرح ایک اس واقعے کو جواز بنا کے، اس بات پہ آپ یقین نہیں رکھتی کہ پارٹی چیئرمین نے جو بیانیہ اپنایا یہ اس کا نتیجہ تھا؟ کیونکہ خود دیکھیے میری بات سنیں کہ اگر مجھے گرفتار رینجرز کرے گی تو میرے لوگ کیا کہاں کرے گی جائیں گے؟ انہوں نے کہا کہ اگر مجھے رینجرز گرفتار کرے گی تو نیچرلی میرے لوگ انہی انسٹالیشنز کے اوپر جا کے احتجاج کریں گے. یہ تو پی ٹی آئی دیکھیں، یہ ایک ان کا اپنا موقف ہوگا، لیکن بات یہ ہے کہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو یہ آج کی بات نہیں، ہمیشہ ایسے ہوا ہے کہ جو سیاسی لیڈرز ہوتے ہیں یا جو کوئی پاپولر لیڈر ہوتے ہیں یا جو سٹیٹس کو کے خلاف بات کرے، تو اس کو یہ ریاست جو ہے کسی طرح ہر طرح سے حربہ استعمال کرتی ہے اس کو خاموش کروانے کا. میں آپ کو ایک مثال دیتی ہوں. چلے جو بھی ہوا اس کے بعد یہ حق تو ہے نا جو بھی شہری ہیں کہ وہ اپنا انصاف حاصل کریں. اور پھر دوسری بات، جو خواتین کے ساتھ سلوک کیا گیا، جس میں ہماری وکلا خواتین ہیں، جس میں پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہیں، وہ کسی بھی طرح مطلب قابل برداشت نہیں ہے. اور جو سلوک ان کے ساتھ کیا گیا، مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ وہ یہ ظاہر کرتا ہے کہ ریاست کس طرح جبر جو پیچھے. ربیہ صاحبہ، میں چاہوں گی جب میں دوبارہ آپ کی طرف آؤں تو میں آپ سے پھر پوچھوں کہ اگر اس طرح سے اسٹیٹ انسٹالیشنز کو، یہ ایک دلیل آپ کی بالکل ایک طرف ہے، لیکن آج کل ایک پیرالل امریکہ کے اندر بھی کیپٹل ہل پہ حملہ آور ہونے والوں کے خلاف جو کارروائی ہوئی، میں صرف ایک بات کروں گی، تو اس میں اپنا لیگل اوپینین ضرور دیجیے گا. میں رانا صاحب کی طرف سے ہو کے آپ کی طرف آتی ہوں، پلیز اجازت دیجیے گا. رانا صاحب، یہ اس کو ربیہ صاحبہ ورس پولیٹیکل وکٹمائزیشن سمجھتی ہیں، اور ایک چیز جو ہم نے اپنے سامنے دیکھی وہ وفاداریاں تبدیل کرنے کا معاملہ تھا، اور ایک ایکشن ریپلے نظر آیا ہمیں جو پاکستانی سیاست میں پہلے کئی دفعہ ہو چکا ہے. ایک تو میں ڈس ایگری کروں گا ویری اسٹرانگلی جو ابھی ربیہ صاحبہ کہہ رہی ہیں. عمران خان نے عدالت میں کہا کہ اگر مجھے پھر سے گرفتار کیا تو پھر سے ایسا ہی ہوگا. اس انسیڈنٹ کو کنڈیم نہیں کیا. دن گزر گئے، 2 ہفتے غالباً گزر گئے، پھر جب ریلائز ہوا کہ پکڑ دکڑ شروع ہو رہی ہے تو پھر کنڈیم کیا. ابھی حالیہ میں چیئرمین پی ٹی آئی کی ایک ویڈیو ہے جس میں وہ ایک مذہب کو استعمال کرتے ہوئے لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کو جانے دینی چاہیے
جہاد کے اندر لوگ جانے دیتے ہیں اور حقیقی آزادی میں آپ کا یہ رول ہے کہ آپ یہ دیں. تو یہ سب کچھ سکھایا گیا, پڑھایا گیا, اور پھر دیکھیں یہ کوئی ہوا میں باتیں, ویڈیو کے اوپر ایویڈنس ہے, توڑ پھوڑ جو کی گئی, لوگ یہ آپ کو لوکیشنز بھیجی کہ آپ یہاں پشاور میں جائیں گے, فلانی جگہ پہ کور کمانڈر ہاؤس پہ جائیں گے, فیصل آباد میں ISI کے دفتر کے آگے پروٹیسٹ کریں گے. تو یہ ایک پلانڈ, ایک مزمل ایک آرگنائز طریقے سے ساری چیز کو کیا گیا. اور اب یہ کہنا کہ یہ ایسا تاثر دینا کہ یہ ریاست جو ہے وہ اپنے ہی جو سمبلز ہیں ان کو اٹیک کرے گی, تو میں سمجھتا ہوں یہ شرمناک ہے. وہ تو چاہتے تھے لیکن پارٹی کی پولیس جو ہے وہ گولیاں چلائے. نہیں, دیکھیں وہ چاہتے تھے کہ پولیس گولیاں چلائے, وہ چاہتے تھے کہ فوج گولیاں چلائے تاکہ لاشیں گریں اور پھر اس پہ سیاست ہو. تو میں تو اس چیز کو, میں اب یہ جو ٹوسٹ ٹرن اور کنسپیریسی تھیوری ڈالنے کی یہ جو کوشش کی جاتی ہے, یہ قابل افسوس ہے. حقائق جو ہیں وہ بالکل کسی اور طرف جو ہے وہ پن پوائنٹ کریں. باقی کوئی اب اس چیز کو آپ کہیں کہ اس کو بیسس بنا کے زیادتی ہو رہی ہے, تو نہیں. جتنے لوگ جو اس وقت زیر حراست ہیں اور جن کے اوپر ایکشن لیا جا رہا ہے وہ لنکڈ ہیں اس معاملے کے ساتھ, اور اس کے پیچھے ایویڈنس ہے, چاہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر کانورسیشنز ہو, چاہے وہ ویڈیو ایویڈنس ہو. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ لیکن پھر یہ جو بات آپ کہہ رہے ہیں اس کی آڑ میں کوئی وکٹمائزیشن نہیں ہو رہی, تو پھر کیوں وہ لوگ آزاد ہو جاتے ہیں جو پارٹی سے لا تعلقی کا اظہار کر لیتے ہیں؟ ایک شارٹ بریک کی طرف جاتے ہیں, اس پہ سحر صاحبہ سے بات ہوگی بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. ہم بات کریں کہ کیا سیاسی وکٹمائزیشن ہو رہی ہے PTI کے ساتھ. سحر صاحبہ, آپ لوگوں کا جو ایک سالہ سال سے ایک بیانیہ ہے اس میں ہیومن رائٹس کی, بلکہ آپ کے چیئرمین بات کرتے ہیں, آپ لوگ سب کو ایک جیسے سیاسی مواقع دینے کی اور جمہوریت کی بات کرتے ہیں, لیکن لگتا ہے کہ اب یہ نعرہ بھی آپ لوگوں سے چھن جائے گا اس 1.5 سال کے بعد, کیونکہ جب اگلی دفعہ کیمپین میں جائیں گے لوگ سوال تو کریں گے کہ کہیں نہ کہیں وکٹمائزیشن اس کی آڑ میں, جو میں احسان صاحب سے ایگری کرتی ہوں جس طرح انہوں نے اس بات کو سامنے رکھا کہ جو واقعات ہوئے اس کے اوپر اسٹیٹ نے ریئیکٹ بھی تو کرنا تھا, جو جیو فینسنگ کے ذریعے جن لوگوں کے اوپر کارروائی ہوئی, آگے قانونی معاملات کس طریقے سے چلیں گے, اور ربیہ صاحبہ سے مزید اس پہ بات ہوگی. لیکن پارٹی ڈسمینٹل ہونا, ایک KP کے اندر دھڑا نکل آنا اور ایک پنجاب کے اندر نکل آنا, وکٹمائزیشن تو کہیں نہ کہیں ہو رہی ہے پارٹی کے ساتھ, اور آزادی رائے کے اظہار رائے کے حوالے سے بھی بہت سیریس کنسرنز موجود ہیں اس وقت ہماری فرٹرنیٹی کے. پیپلز پارٹی اپنے پرنسپلز پہ بہت اسٹرانگلی اسٹینڈ کرتی ہے, ٹھیک ہے. یہی ہم نہ اس بات پہ بلیو کرتے ہیں کہ کسی سیاسی جماعت پہ پابندی لگنی چاہیے, نہ ہم کسی سیاسی رہنما پہ پابندی لگانے کے حق میں ہیں, لیکن آپ کو تھوڑا سی تفریق کرنی ہوگی. انتشار, دہشت گردی اور سیاسی جو آپ کی موومنٹ ہوتی ہے اس میں بہت فرق ہوتا ہے. ہم پولیٹیکل پروسیسز کا پارٹ رہے, ہم نے احتجاج کیا, مگر آپ یہ دیکھیں دس واز ناٹ این آئسولیٹڈ انسیڈنٹ. 9 مئی کو آپ ایک آئسولیٹڈ انسیڈنٹ نہیں کہیں گی, اس کے پیچھے اشتعال انگیزی کی ایک مکمل تاریخ ہے. آپ مجھے بتائیں کہ کس سیاسی رہنما نے اپنی گرفتاری کے وقت میں یا اس کو سمن وصول کرانے جائیں تو گھر سے پیٹرول پمپ بنوا کے پھینکے؟ کس سیاسی رہنما نے اب ایک صوبے کے اندر دوسرے صوبے کی پولیس استعمال کی؟ کس سیاسی رہنما نے لوگوں کو اتنا اشتعال دلایا؟ اور کس سیاسی رہنما نے جسٹیفائی کیا کہ جی آپ جا کے یہ حملے کریں؟ مجھے آپ یہ بتائیں کہ کیا کوئی بھی دنیا کا ترقی یافتہ جمہوری ملک لے لیں, آپ نے خود کیپٹل ہل کا ذکر کیا, اس پہ حملوں کا ذکر کیا, کیا وہاں پر اس قسم کے حملے اس طرح کی, جس طریقے سے میں آپ کہوں گی کہ چلے آپ نہ بولے جناح ہاؤس, آپ بولے کور کمانڈر ہاؤس, آپ نہ بولیں جو ہے ملٹری انسٹالیشنز, آپ بولے ریڈیو پاکستان پشاور, آپ نہ بولیں کہ جو ہے وہ تو PTI پہ بھی حملہ آور ہوئے تھے نا, PTI دیکھیں میں یہ بتا رہی ہوں کہ اس وقت اگر ان کے خلاف ایکشن لیا جاتا جب اسلام آباد کی گرین بیلٹ ان کے ساتھ سپورٹ تھی سحر صاحبہ, اب جب یہ واقعہ انہوں نے غلطی میں کر بیٹھے, نہیں غلطی نہیں ہے, یہ غلطی نہیں ہے, یہ سنگین جرم ہے. یعنی آپ یہ بتائیں پھر آپ یہ بولیں کہ کلبھشن یادو کو بھی الاؤ کر دیں, وہ کیا چاہتا تھا؟ رکوانا بھی جرم تھا, تب کیوں یہ ریئیکشن نہیں آیا, کیوں آیا؟ ربیہ صاحبہ کی طرف میں جاتی ہوں, میں اس سے زیادہ بات کرنے کی اس پہ متحمل نہیں ہو سکتی, لیکن ربیہ صاحبہ اگر آپ مکمل کرنا چاہیں, کیونکہ دونوں مہمانوں نے اس کے اوپر جو آپ گفتگو کر رہی تھی اس کے اوپر بات کی ہے. پاکستان کی سالمیت, پاکستان کے وقار, پاکستان کی دفاع پہ حملہ تھا. آپ قانونی شخصیت ہے, آپ تفریق کرتی ہیں ان واقعات کے اندر, کیونکہ PTI چیئرمین ایک طرف کہتے رہے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ہر چیز کا الزام لگاتے رہے, دوسری طرف انہی سے کہتے ہیں کہ آپ سے ہی بات بھی کرنا چاہتا ہوں, اور آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ کو
वाज़ेह है बात रुकवाने के लिए वो पिंडी तक आ गए थे, तो कुछ तफरीक करती हैं आप उनके तरीक़ा कार के अंदर और जो माजी में सियासी जमातें तनकीद करती रही उनके सियासी देखिए रोल के बात ऊपर ये है सवाल से? कि पहले जो बात कर रही है इसको थोड़ा क्लियर करूंगी कि आप ये देखें कि अगर आप कहते हैं तो उनको जिस तरह अरेस्ट किया गया क्या वो जस्टिफाइड था, जिस तरह उनको अदालत में बिठाकर और वो सारा कुछ आपके सामने एपिसोड हुआ। दूसरी बात ये है कि मैं पुरअमन प्रोटेस्ट के ऊपर यकीन रखती हूँ और हमने सारी जिंदगी किए भी हैं। लेकिन ये पुरअमन प्रोटेस्ट के अंदर अगर कोई ऐसी वायलेंस हुई है तो यकीनन ठीक है, आप कानून के मुताबिक निपटेंगे ना। अब ये तो नहीं होगा किसी ने शीशा तोड़ा तो आप उसका पूरा खानदान फांसी लगा देंगे। जिस तरह आप दूसरी बात ये देखें कि आखिर क्या वजह, इन वजूहात को भी देखें कि सारे लोग जो प्रोटेस्टर्स थे अगर फॉर द सेक ऑफ आर्गूमेंट उन्होंने जाके इस तरह हमला किया तो वो क्या वजह थी कि वो बजाय अपने राइवल पॉलिटिकल अपोनेंट्स के साथ जाके उनके ऊपर या उनके दफ्तरों पे हमला करने के उन्होंने इंस्टॉलेशंस के ऊपर हमले क्यों किए? ये बड़े रेलिवेंट और वैलिड क्वेश्चंस है, इनको भी देख। एक मिनट ठहरिएगा, मुझे कंप्लीट करने दें। दूसरी बात ये है कि जिन जगहों पर वो गए आप ये देखें कि उसकी सिक्योरिटी किसके पास है और वो सिक्योरिटी क्यों ब्रीच करने दी गई कि वो घरों के अंदर दाखिल हो गए। तो ये सारी चीजें जो है इनको भी तयन होना चाहिए और फिर अगर उनको सजा देनी है तो आप लोगों ने कानून के मुताबिक सजा देनी है। उसके लिए ना तो मिलिट्री कोर्ट्स की जरूरत है, ना उनका रिकॉर्ड गायब करने की जरूरत है, ना उनको घरों से उठाने की, और खवातीन का जो वकार है उसको पामाल करने की जरूरत है। बिल्कुल उनको कानून के मुताबिक। खवातीन के हवाले से जो आप बात यकीनन आप क्योंकि बैठी हुई हैं भी हैं पंजाब में, आप इसके ऊपर अपना एक ओपिनियन रखती हैं। हमने ह्यूमन राइट्स जो हमारी HRCP है उनकी खवातीन नुमाइंदा खवातीन से जेल में मिलने के लिए भी गई थी और पूरी रिपोर्ट शाया हुई थी और उन खवातीन का एक वीडियो मैसेज भी सामने आया था कि जो इल्ज़ामात जिस नौयत के लगाए गए थे कि उनके साथ कोई नारवा सलूक हो रहा है, PTI चेयरमैन ने बहुत ज़्यादा इस बात को हवा दी थी, उसके बरक्स वो बात साबित हुई थी। मैं आप दोनों का कंक्लूडिंग कमेंट चाहूँगी। राना साहब पहले आप, अब एक वाकया कल का है, डॉक्टर ज़रका तैमूर सेनेटर हैं PTI की, उन्होंने बड़ी तनकीद की, उन्होंने बिलखुसूस मैं समझती हूँ उन्होंने ख्वाजा आसिफ साहब का जो स्टेटमेंट रहा पार्लियामेंट में उस पर तनकीद की थी। अब वो कल से शिकवा कर रही हैं कि उनके क्लिनिक्स बंद कर दिए गए हैं। अली नवाज अवान इस्लामाबाद के नुमाइंदे हैं, उनके भाई गैर सियासी शख्सियत है, उनको उठाए जाने की बात हुई और एक मीडिया पर्सन इमरान रियाज तो अभी तक हमें मालूम नहीं कहाँ है। तो ये चीज़ें आप पे सवाल नहीं उठता इन चीज़ों, इन बुनियादों पर? देखिए, अगर तो उनके क्लिनिक्स जो हैं वो इस वजह से बंद किए गए हैं कि उन्होंने कोई असेंबली में कुछ बोला है तो फिर तो वो तो जाहिर सी बात है, गलत है। और लेकिन इसके हकायक तक पहुंचना होगा कि क्या ऐसे ही हुआ है या ऐसा नहीं हुआ उनका क्लेम। लेकिन मैं एग्री करता हूं अगर इस तरीके से जो कानून है वो ट्रांसपेरेंट तरीके से जो है उसको अपना कोर्स लेना चाहिए और कोई अभाम जो है वो रेज नहीं होने चाहिए। बड़ा जरूरी है ताकि लोगों को नजर आए कि कोई ओवरहैंड नहीं यूज हो रहा। तो ये तो मैं आपसे एग्री करूँ। सहर साहिबा एक चीज़ कह दीजिएगा, आप ख्वाजा आसिफ साहब ने उसने जो बातें की बड़ी ही अजीब बातें उन्होंने की, आज असेंबली में वापस आए, खवातीन PTI की जो सेनेटर्स थी और रहनुमा थी उनके हवाले से उनको उन्होंने कचरा कहा और उनको बाकियात कहा चेयरमैन की और वट नॉट, आई डोंट वांट टू रिपीट दैट। आज आए और हमने TV के वॉल्यूम खोला कि ख्वाजा साहब इजहार लाताल्लुकी अपने बयान से करेंगे, अफसोस का इजहार करेंगे। उन्होंने कहा मैं तो अपने बयान पे अभी भी कायम हूँ। आपकी जमात पे भी तनकीद है कि आप लोगों ने उस वक्त कोई स्टैंड नहीं लिया। शहरी रहमान साहिबा भी साथ ही बैठी थी। देखिए बात यह है कि मैं समझती हूँ कि जो रवैये हैं उनके अंदर इत्तेदाल की बहुत ज़रूरत है और सियासी रहनुमाओं को अपने अल्फाज 100 दफ़ा सोच के बोलने चाहिए, क्योंकि इस तरह की पीपल्स पार्टी का इस पर बहुत स्ट्रॉन्ग स्टैंड होता है। और शायद जो है वो उन्होंने PMLN के मामले में नहीं बोला होगा, लेकिन अगर पीपल्स पार्टी के किसी रहनुमा ने इस तरह की बात की होती तो उसने जो एक पार्टी का जो है ना सख्त डिसिप्लिनरी एक्शन को फेस कर चुका होता। इसलिए कि देखें, आप इश्तिहाल में आए, आपको कोई इश्तिहाल दिलाए, आपको गुस्सा आए नहीं, जो एक हमारे जो रवैये हैं उनको हमें बहुत एतदाल के साथ रखना चाहिए, अखलाकियात के साथ रखना चाहिए और ऐसे अल्फाज से इज्तनाब करना चाहिए जिससे जो है एक गलत तासुर हो या हम किसी की तहज़ीक करें, ये इट इज़ अनएक्सेप्टेबल। चाहे आज मैंने सुना कि उन्होंने कहा कि जी अपने अल्फाज पे माफ़ी मांग ले, नहीं, 2 wrongs doesn't make 1 right। ठीक है, उन्होंने गलत किया, हमें उस पर भी हम तनकीद करते हैं। उनको एहसास ही नहीं था, जो उनका आज का बयान था उससे हमें ये लगता है कि उनको एहसास ही नहीं था कि उन्होंने कितनी लाजारी की है। बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने की है और हमेशा कोशिश करते हैं कि जो अखलाकियात है उनको सामने रखें और कोई ऐसी बात ना करें। शायद हम पर बहुत तनकीद भी होती है, बहुत तकलीफदेह बातें भी सुनते हैं, लेकिन अखलाकी रवैयों को कायम रखना ज़रूरी है। सही। अगर ख्वाजा आसिफ साहब से उनकी जमात में, क्योंकि उनकी जो सीनियर नायब सदर हैं वो खुद एक खातून है मरियम नवाज साहिबा, अगर पिछले 1-2 दिन के अंदर कोई
जवाब तलबी की होती तो आज वो असम्बली में दोबारा आकर ये ना कह रहे होते कि मैं अपनी बात पर कायम हूँ। लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि ये सियासी जमातों की संजीदगी है, मुल्क की एक बड़ी आबादी जो ख़वातीन के ऊपर मुश्तमिल है उनके हवाले से। सो लेट्स सी इसका जवाब ख़वातीन वोटर्स की तरफ से इंतखाबात में मिलेगा या किस तरीके से सामने आएगा। बहुत बहुत शुक्रिया राना एहसान साहब, सहर कामरान साहिबा और रबिया बाजवा साहब, आप तीनों के कीमती वक्त के लिए। तफसीली गुफ्तगू नाज़रीन आपने मुलाहिज़ा की। इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।